13 फरवरी 1950 की आधी रात को कनाडा के पहाड़ों के ऊपर एक B-36 पीस मेकर अमेरिकी बमबार त्यारा शदीद मुश्किलात का शिकार हो गया। इसके एक इंजन में नारंगी शोले भड़क उठे और शदीद सर्दी की वजह से त्यारे के बड़े बड़े परों पर बर्फ जम रही थी। उस वक्त त्यारे के 6 में से 3 इंजन मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके थे। ये एक तरबियती मिशन था, लेकिन अब ये एक मुकम्मल बहरान बन चुका था। कप्तान हैरोल्ड बैरी ने कंट्रोल संभालने की पूरी कोशिश की, लेकिन त्यारा तेजी से साहिल की तरफ गिर रहा था। हर मिनट में सैकड़ों फीट नीचे जा रहा था। त्यारे के बॉम्बे में एक मार्क 4 एटमी हथियार मौजूद था, जो उस वक्त की जदीद टेक्नोलॉजी थी और सिर्फ 5 साल पुरानी थी। ये वही हथियार था जिसने हिरोशिमा को तबाह किया था। त्यारा बचाना नामुमकिन था, लेकिन इस हथियार को दुश्मन के हाथों में नहीं जाने देना था। अमले ने इसी सूरत हाल के लिए बारहा तरबियत ली थी, लेकिन ये पहला मौका था जब अमेरिका को एटमी हथियार खोने का खतरा था। दोस्तों, दूसरी आलमी जंग के खात्मे के बाद जब जापान ने हथियार डाल दिए, अमेरिका ने अपनी तवज्जो सोवियत यूनियन की तरफ मरकूज की, जो कि इसका नया हरीफ था। अमेरिकी मंसूबा साजों को मालूम था कि अब जंग रवायती फौजों से नहीं बल्कि एटमी हथियारों से लड़ी जाएगी। 1950 तक अमेरिका के पास तकरीबन 235 एटमी बॉम्ब थे, जबकि सोवियत यूनियन के पास सिर्फ 2 थे। इस बढ़तरी के बावजूद सर्द जंग की दौड़ शुरू हो चुकी थी। जनरल कर्टिस लीमे की सरबराही में स्ट्रेटेजिक एयर कमांड ने अपने मिशन को एटमी हथियारों के गिर्द मुनज़्ज़म किया, ताकि दुनिया भर में फौरी हमलों के लिए तैयार रहा जा सके। इसके लिए तरबियती मिशन बहुत अहम थे, जिनमें प्रवास के रास्तों से लेकर बॉम्ब गिराने की मशक की जाती थी। ताहम एटॉमिक एनर्जी कमीशन, जो एटमी हथियारों की हिफाजत की जिम्मेदार थी, इन हथियारों को महफूज तनसीबात से बाहर ले जाने की इजाज़त देने से हिचकिचाती थी। लेकिन जनरल लीमे के इसरार पर फरवरी 1950 में एक तारीखी फैसला हुआ कि एक तरबियती मिशन में मार्क 4 एटम बॉम्ब इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें प्लूटोनियम कोर नहीं होगा, यानी ये मुकम्मल एटमी हथियार नहीं था, लेकिन इसमें धमाका खेज मवाद जरूर मौजूद था। ये मार्क 4 बॉम्ब मार्क 3 फैटमैन का जदीद वर्जन था, जो नागासाकी पर गिराया गया था। पुराने बॉम्ब को बनाने में बहुत वक्त और माहिरीन की ज़रूरत थी, लेकिन मार्क 4 को मैदान में इस्तेमाल के लिए बनाया गया था। इसका डायमीटर 60 इंच और वज़न 10,800 पाउंड से ज़्यादा था। इसमें सीसा, यूरेनियम और TNT का मरकब था, ताकि ये असली बॉम्ब की तरह वज़न और तर्ज अमल दिखाए, लेकिन इसमें एटमी धमाके की सलाहियत नहीं थी। इस मिशन के लिए B-36 पीस मेकर त्यारा मुंतखब किया गया, जो इस वक्त का सबसे बड़ा और जदीद बमबार था। इसके 6 प्रोपेलर और 4 जेट इंजन थे, जो इसे बगैर ईंधन भरे समंदरों के ऊपर प्रवास करने और एटमी हथियार पहुंचाने की सलाहियत देते थे। इसका परों का फैलाव 230 फीट था और ये 40 घंटों से ज़्यादा प्रवास कर सकता था। यह त्यारा इस मिशन के लिए बेहतरीन था, जो अमेरिकी फ़ज़ाइया का अब तक का सबसे हकीकत पसंदाना तरबियती मिशन था। 13 फरवरी 1950 की दोपहर को अलास्का के एयरफोर्स बेस पर तैयारियां अरूज पर थी और बाहर दर्जा हरारत -40 डिग्री था और तेज़ हवाएं बर्फ उड़ा रही थी। B-36 बी त्यारा, जिसका टेल नंबर 9207544 था, 7वीं बम विंग से ताल्लुक़ रखता था और इसने सिर्फ 186 घंटे प्रवास की थी। शदीद सर्दी की वजह से त्यारे के इंजन बंद नहीं किए जा रहे थे, ताकि सिस्टम गर्म रहे। ये मिशन एक 24 घंटे का तवील तरबियती मिशन था, जिसमें 5600 मील का रास्ता तय करना था। त्यारा अलास्का से मोंटाना, फिर सदर्न कैलिफोर्निया और फिर सैन फ्रांसिस्को तक जाएगा, जहां एक नकली एटमी हमला किया जाना था, और फिर टेक्सास के एयरफोर्स बेस पर वापस आएगा। त्यारे में 28 घंटों का ईंधन, 252 पाउंड गोला बारूद और 11,000 पाउंड का मार्क 4 बॉम्ब लदा हुआ था, जो एटमी कोर के बगैर था। त्यारे पर 17 अफराद सवार थे, जिनकी क़यादत कप्तान हैरोल्ड बैरी कर रहे थे, जिनके पास 1400 घंटों से ज़्यादा प्रवास का तजुर्बा था। इनके को पायलट रेविट फील्ड जूनियर थे, जो इस त्यारे के जिम्मेदार थे। अमले में फ्लाइट इंजीनियर, नेविगेटर, गनर्स और एक रिलीफ अमला भी शामिल था। लेफ्टिनेंट कर्नल डैनियल मैकडोनल्ड मिशन के हसास हिस्सों की निगरानी कर रहे थे, जबकि थियोडोर शरीर नामी वेपनर बॉम्ब की निगरानी कर रहा था। मिशन का मंसूबा था कि बॉम्ब को किसी भी हालत में गिराया नहीं जाएगा। शाम 4:27 बजे B-36 बेस से उड़ा, जो अपने तजवीज़ करदा वज़न से 51,000 पाउंड ज़्यादा था। कप्तान बैरी ने इसे कामयाबी से हवा में उठाया। पहले 7 घंटे सब कुछ ठीक रहा, लेकिन रात 11 बजे के करीब जब त्यारा सटका के जनूब में एक गहरे बादल में दाखिल हुआ, शदीद बर्फानी बारिश शुरू हो गई, जिसने त्यारे के सतहों पर बर्फ जमा दी। कप्तान बैरी ने त्यारे को 15,000 फीट की बुलंदी पर ले जाने की कोशिश की, लेकिन प्रोपेलर्स गैर मामूली तौर पर काम करने लगे।
لگے۔ فلائٹ انجینئر ارنسٹ کاکس جونیئر نے فوری طور پر دستی کنٹرول سنبھالا، لیکن برف تیزی سے جم رہی تھی۔ رات 11:15 بجے کپتان بیری نے قریبی B-36 طیارے سے رابطہ کیا اور بتایا کہ وہ 12,000 فیٹ پر ہیں، برف جمنے کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہے اور مشن خطرے میں ہے۔ 10 منٹ بعد عملے کو اطلاع ملی کہ پہلا انجن آگ پکڑ چکا ہے۔ کپتان بیری نے اس انجن کو بند کیا، لیکن پروپیلر الٹا گھومنے لگا، جس سے طیارہ مزید غیر مستحکم ہو گیا۔ کچھ ہی دیر میں دوسرا اور پھر تیسرا انجن بھی آگ پکڑ گیا۔ اب صرف 3 انجن کام کر رہے تھے جو ایمرجنسی موڈ پر چل رہے تھے۔ برفانی بارش جاری تھی اور طیارہ تیزی سے بحر الکاہل کے ساحل کی طرف گر رہا تھا۔ کپتان بیری نے عملے کو حکم دیا کہ اس ایٹم بم کو تباہ کر دیا جائے تاکہ یہ دشمن کے ہاتھ نہ لگے۔ ریڈار آفیسر پال گرہارٹ نے بم گرانے کا پروٹوکول شروع کیا۔ پہلے بم گرایا نہیں جا سکا، لیکن دوسری کوشش میں بوم بے کے دروازے کھلے اور رات کے وقت برٹش کولمبیا کے بیلا بیلا سے 55 میل شمال مغرب میں 8,000 فٹ کی بلندی سے 10,000 پاؤنڈ کا بم گرایا گیا۔ اس کے کچھ لمحوں بعد ایک زوردار دھماکہ ہوا جس کی روشنی اور آواز نے سمندر اور طیارے کو ہلا دیا۔ بم میں ایٹمی کور نہیں تھا، لیکن اس میں ہائی ایکسپلوزیو مواد تھا جو اصلی بم کی طرح دھماکہ خیز تھا۔ بم گرانے کے بعد بھی طیارہ بچ نہ سکا۔ تینوں باقی انجن مکمل طاقت سے چل رہے تھے، لیکن طیارہ 5,000 فیٹ پر گر رہا تھا۔ کپتان بیری نے ایمرجنسی بیل بجائی اور عملے نے پیراشوٹس کے ساتھ چھلانگ لگانا شروع کی۔ سرد ہوا اور ایمرجنسی لائٹس کے درمیان 17 افراد نے رات کے اندھیرے میں چھلانگ لگائی۔ ان کے پیراشوٹس جنگلی جزیرے پرنسز رائل آئلینڈ کے جنگلوں اور برفیلے پانیوں کی طرف اترے۔ طیارہ آخرکار کینیڈا کے جنگلوں میں گر کر تباہ ہو گیا۔ صرف 12 افراد زمین پر اترے۔ اسٹاف سارجنٹ ڈگ تھریشر نامی ٹیل گنر کا پیراشوٹ ایک درخت میں پھنس گیا۔ اس نے خود کو آزاد کیا اور برف میں گرا، لیکن وہ زخمی نہیں ہوا۔ اس نے اپنا ایمرجنسی ربڑ کا ڈینگی نکالا اور اس کے نیچے رات گزاری۔ صبح ہوتے ہی اس نے جنگل میں آواز دی اور کپتان بیری، وٹفیلڈ اور دیگر 4 افراد کے ساتھ مل گیا۔ انہوں نے پیراشوٹ سے ایک عارضی پناہ گاہ بنائی اور کاغذات جلا کر آگ جلائی تاکہ سردی سے بچ سکیں۔ اگلے دن انہوں نے اسٹاف سارجنٹ وٹیل کو پایا جو درخت میں الٹا لٹک رہا تھا اور شدید زخمی تھا۔ وہ اسے چھوڑ کر مدد لینے کے لیے آگے بڑھے۔ 2 دن بعد کینیڈین سرچ ٹیموں نے انہیں ساحل پر بچایا اور ان کی رہنمائی سے وٹیل اور ایک اور زخمی ہیرلڈ پول کو بھی بچا لیا گیا۔ پول اپنے ٹوٹے ہوئے ٹخنوں کے باوجود 1 میل تک برف میں رینگ کر جھیل تک پہنچا تھا، لیکن اسے 3 راتیں اکیلے گزارنی پڑیں۔ بدقسمتی سے 5 افراد کبھی بھی نہیں ملے کیونکہ سرد پانی میں زندہ رہنا تقریباً ناممکن تھا۔ بچ جانے والوں کو فورٹ ورتھ واپس لے جایا گیا، لیکن واپسی کے دوران ان کے ٹرانسپورٹ طیارے کا ایک انجن ناکام ہو گیا، جس سے وہ دوبارہ خوف زدہ ہو گئے۔ ریڈار آفیسر پال گرہارٹ نے کہا کہ اس وقت انہوں نے سوچا کہ اب بس بہت ہو گیا۔ امریکی فضائیہ کی تحقیقات سے پتہ چلا کہ کاربوریٹرز میں برف جمنے کی وجہ سے انجنوں میں ایندھن کی زیادتی ہوئی، جس سے آگ لگی۔ B-36 کے انجنوں کا ڈیزائن سرد ہوا کے سامنے تھا، جس نے یہ مسئلہ پیدا کیا، لیکن کچھ سوالات ابھی تک حل نہیں ہو سکے۔ طیارہ عملے کے چھوڑنے کے بعد 220 میل ماؤنٹ کولوجیٹ پر ملا، جو کہ بیلا بیلا سے بہت دور تھا۔ کچھ کا خیال ہے کہ ویپنر تھیوڈور شریر طیارے پر رہا اور اسے الاسکا کی طرف لے جانے کی کوشش کی، لیکن اس کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ یہ واقعہ سرد جنگ کے دوران پہلا بروکن ایرو واقعہ تھا، یعنی ایٹمی ہتھیار کا نقصان۔ امریکی فضائیہ نے 1954 میں ملبے تک پہنچ کر حساس حصوں کو تباہ یا محفوظ کیا۔ بم کے دھماکے کی تصدیق ہوئی اور یہ ثابت ہوا کہ وہ طیارے کے ساتھ نہیں گرا۔ اس واقعے نے امریکی فضائیہ کو اپنی تربیتی مشنوں اور حفاظتی اقدامات کو بہتر کرنے پر مجبور کیا۔ بعد کے کئی سالوں میں بھی کئی بروکن ایرو واقعات ہوئے، لیکن یہ والا پہلا تھا۔ آج ماؤنٹ کولوجیٹ پر ملبہ اب بھی موجود ہے اور اسے دیکھنے کے لیے لوگ جاتے ہیں، لیکن اس کی کہانی اب بھی پراسرار ہے۔